बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। आज 15 फरवरी हफ्ते का रोज। सियासतदानों पर हमेशा से तनकीद होती आई है, सियासतदानों पर हमेशा तनकीद होती रहेगी। इनका शोबा ही ऐसा है कि जिसमें तनकीद होती रहती है। वाहिद शायद सियासतदान हैं मरियम नवाज साहिबा कि जिनके ऊपर तनकीद करने का जुर्म इतना बड़ा जुर्म है कि उसके लिए आपको स्पेशल टॉर्चर सेल में डाला जाएगा, जहां पर आप पे टॉर्चर किया जाएगा। आपको सुनकर हैरत होगी नाज़रीन किराम के तौहीने मरियम नवाज, बल्कि तौहीन भी तो एक बड़ा सख्त लफ्ज है। तनकीदे मरियम नवाज इतना बड़ा जुर्म है कि आपको ना सिर्फ जेल नहीं, ये टॉर्चर सेल में रखा जाएगा। आपको वॉशरूम का पानी पिलाया जाएगा और आपके साथ शदीद तशद्दुद किया जाएगा और लोग चीख चीख के चिल्ला चिल्ला कर रो कर माफी मांगेंगे कि खुदा के लिए हमें माफ कर दें कि हमने मरियम नवाज पर तनकीद की। 8 दिन एक शख्स इसी तरह के एक टॉर्चर सेल में रहा और उसके बाद जो उसने बाहर आकर हालात और जज्बात बताए और जो वहां पर उसने जो कुछ देखा इन 8 दिनों के अंदर, और तौहीने मरियम यानी कि तनकीदे मरियम के जुर्म में जितने लोग वहां पर थे और उनके साथ क्या कुछ हो रहा था, जो कुछ उसने देखा, नाज़रीन किराम, वो सब कुछ मैं एज इट इज आपके सामने रखने वाला हूं। मुझे इस बात का अंदाजा है कि जब मैं इसको टॉर्चर सेल कह रहा हूं तो यकीनी तौर पर या खुफिया टॉर्चर सेल कह रहा हूं तो एक एम्बिग्विटी हो जाती है कि क्या मरियम नवाज साहिबा बजाते खुद ये सेल चला रही हैं या किसी इदारे का ये सेल है। नाज़रीन किराम, क्या ही फर्क पड़ता है कि मरियम नवाज साहिबा खुद चला रही हैं या इदारे का सेल है या कहां का सेल है, अगर उसके अंदर लोगों को रखा इस जुर्म में जाए कि आपने तनकीद की है और फिर कोई FIR ना हो, कोई कुछ ना हो और वहां पर आके लोगों पे तशद्दुद किया जाए, तो मैं तो इसे ओपन टॉर्चर सेल तो नहीं कह सकता, इसे खुफिया टॉर्चर सेल ही कहा जाएगा। और मरियम नवाज का टॉर्चर सेल, क्योंकि उसके अंदर मुजरिम भी सारे मरियम नवाज वाले हैं। तो वो सहाफी जिसे रिसेंटली उठाया गया ज़ेम लगारी, उस शख्स के साथ तनकीदे मरियम नवाज के जुर्म में क्या कुछ हुआ और उसने अंदर क्या देखा, ये कुछ तफसील मैं आपके सामने रख देता हूं। आप सुनिएगा और सर धुनिएगा और आप कानों को हाथ लगाइएगा कि क्या किसी सियासतदान, देखिए एजेंसियों पे तनकीद करना, फौज पे तनकीद करना और इस तरह फौज के अफसरान पे तनकीद करने के जुर्म में तो हमें पता था उठा लिया जाता है और उठाया जाता रहा है और चले उसको जस्टिफाई भी, खैर जस्टिफाइड तो वो भी नहीं है लेकिन जस्टिफाई भी किया जाता था। किसी सियासतदान पर तो तनकीद करके जुर्म में इस तरह से उठा के टॉर्चर सेल में डालना, ये हमने पहली बार देखा है। तो ज़ेम लगारी से मेरी तफसीलन इस बारे में बात हुई। जो ज़ेम लगारी ने जो कुछ मुझे बताया, मेरी कोशिश होगी कि मैं एज इट इज आपके सामने रख दूं। एक तो उन्होंने जो हमारे दोस्त शाकिर अवान साहब के साथ इंटरव्यू किया है, वो भी देखिए। शाकिर अवान साहब बड़ा जबरदस्त चैनल चलाते हैं, उन्होंने इनका इंटरव्यू भी किया। वो पूरा प्रोसेस बताते हैं कि किस तरह से इनको उठाया गया। ये बेचारा एक सफेद पोश सहाफी है, मेहनती सहाफी है, अपनी मेहनत से रिज़्क कमाने वाला बंदा है। ज़ेम लगारी का कसूर ये था कि नाज़रीन किराम, एक ग्रीन लाइन बन रही है, ठीक है, ये जो ग्रीन लेन इन्होंने बना रहे हैं लाहौर के अंदर, और वो किस कदर उसके अंदर करप्शन हो रही थी, उसके अंदर कितना दो नंबरी हो रही थी और वो किस तरह से लोगों के लिए जानी नुकसान का बायस बन रही थी। इस जुर्म के अंदर इस पे उसने रिपोर्ट किया ज़ेम लगारी ने। इस जुर्म के अंदर होता ही है, मैं स्टोरी सुनाता जाता हूं, आगे चल के आपको मजा आएगा। मजा क्या आएगा, आप अफसोस करेंगे कि क्या कुछ हो रहा है हमारे पाकिस्तान के अंदर। तो ज़ेम लगारी साहब बताते ये हैं कि उनको वो गए अपने रूम में, तो उनका एक रूममेट भी था साथ में जो बेचारा एक फैक्ट्री का मुलाजिम है। तो उसी तरह से दरवाजे तोड़कर अंदर दाखिल हुए, जैसे सहाफ़ियों को उठाने के लिए और सियासतदानों को उठाने के लिए हमारे कुछ लोग इस्तेमाल हो रहे हैं, उसी तरह से हुए। इसको उठाया, मोबाइल ले लिया, घड़ी ले ली और उस साथ में उस दोस्त को भी उठा लिया। चलें, लॉन्ग स्टोरी कट टू द शॉर्ट, ये जो कुछ भी किया, जो भी माली नुकसान किया, इसको ले आए एक सेल के अंदर, एक सेल में बिठा दिया और फिर बाद में उसे अकेला कर दिया। तो कहता है मैंने एक दो दिन के बाद, मैं चूंकि मैं कहता मैं 8 दिन ना हो, तो मैंने 1-2 दिन के बाद महसूस किया कि मेरे सेल के इर्द गिर्द लोग थे जहां से रोने की आवाजें आती थी और वहां से एक शख्स, कहता 2 बंदे मैंने अपनी आंखों से देखे और कुछ मुझे वहां पे जो खाना देने आता था उसने बताया। कहते कि मैंने ये अपने कानों से सुना कि एक जवान रो रो के ये कह रहा था, खुदा के लिए मुझे माफ कर दो, मैं आइंदा के बाद मरियम नवाज पे तनकीद नहीं करूंगा, खुदा के लिए मुझे माफ कर दो, मैं आइंदा के बाद मरियम नवाज के बारे में कुछ नहीं बोलूंगा, मुझे एक दफा माफ कर दो, मैं आइंदा के बाद मरियम नवाज के बारे में कोई लफ्ज लिखूंगा नहीं। तो कहता है मैं हैरान हो गया कि मैं जिस जगह पे मौजूद था ये कोई थाना नहीं था, ये कोई ऐसी जगह नहीं थी, ये एक प्रॉपर, आपको पता कौन लोग उठाते हैं कौन लेके जाते हैं, ये उनका एक दफ्तर था।
تو یہاں پر ہم کہتا ہے میں حیران ہو گیا ہمارے ادارے اس لیے استعمال ہو رہے ہیں کہ ایک سیاستدان پر تنقید ہو رہی ہے. کہتا ہے ہمارے اداروں کے اندر لوگ اس لیے لوگوں کو اٹھا رہے ہیں کہ وہ ایک سیاستدان پر تنقید کر رہے ہیں. اور کہتے ہیں میں نے 2 لوگوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھا جو روتے تھے روز روز, بیچاروں کے ساتھ پتہ نہیں کیا کتنا تشدد ہو رہا تھا. کہ کہتے ہیں جب میں پہلے ایک سیل کے اندر گیا نا تو میں نے بات کرنے کی کوشش کی تو نے کہا نا ان سے بات نہ کرنا, یہ ماریں گے, اور کیمرے کی طرف اشارہ کیا. ٹھیک ہے, پھر وہ کہتا ہے کہ یہ اس قسم کا یہ سیل تھا کہ جو پانی واش روم میں ہم استعمال کرتے تھے وہی پانی ہمیں پینے کو بھی ہمیں ملتا تھا, یعنی کہ ہم نے وہی پانی پینا ہوتا تھا. اسی یعنی کہ ایک سیل بنا ہوگا, اسی کے اندر ایک پانی کا ایک ہوگا, جو بھی نل وغیرہ لگی اسی سے آپ نے واش روم بھی میں اسی پانی کو استعمال کرنا ہے, اور پینے کے لیے بھی آپ کو وہی ہوگا پانی. تو کہتا ہے کہ پھر میں نے سنا ایک شخص جس کو چھوڑ رہے تھے اس کو یہ کہہ کر چھوڑا جا رہا تھا کہ آئندہ کے بعد تم نے مریم نواز کے بارے میں بات نہیں کرنی. کہتے ہیں یہ گارنٹیاں لی گئیں اور اس کے بعد اس شخص کو چھوڑا گیا. کہتا ہے میں بڑا حیران ہوا کہ یار یہاں پر مریم نواز. کہتا ہے پھر میں نے ایک دن کھانا لانے والے سے پوچھ لیا, اب یہ میرے ساتھ زعیم لغاری صاحب کی میں بذات خود بتا رہا ہوں, یہ ہمارے لاہور کے صحافی دوست ہیں, انہوں نے بذات خود میرے ساتھ اس بارے میں کنورسیشن. کہتے ہیں میں نے پوچھ لیا, میں نے کہا یار کتنے لوگ, کہتا ہے اور بھی کافی. کہتا ہے میں نے کہا یہ 2 ہی لوگ ہیں, کہتا نہیں اور بھی کافی سارے لوگ ہیں جو اسی جرم کے اندر ہیں, کوئی پرچہ نہیں ہے. کہتے ہیں میں نے لیٹر لکھا کہ لیڈر آف دی آفس کے نام میں نے لیٹر لکھا کہ جناب آپ پلیز مجھے 8 دن ہو گئے ہیں مجھے سن ہی لیں. تو کہتا ہے جب مجھے سنا گیا اور وہ مجھے دکھائی گئی کہ تمہاری یہ ویڈیو ہے, یہ جو تم نے گرین لائن میں یہ تمہاری ویڈیو, نے کہا جی ہاں جی میری ویڈیو ہے. تو نے کہا ہاں یار یہ تو ہے کہ یہ لگتا نہیں ہے کہ تمہارا کوئی جرم ہے. اور پھر کہتا ہے کہ بعد میں مجھے اوبویسلی باہر پریشر بہت کریٹ ہو چکا تھا, لوگ نکلے ہوئے تھے, احتجاج کر رہے تھے, باہر آ رہے تھے, بول رہے تھے, اس وجہ سے ایک ہائپ بن گئی ہوئی تھی. تو پھر لوگ جو ہے نا وہ بولنا شروع ہو گئے تھے, بڑی ساری چیزیں شروع ہو گئی تھی. تو 8 دن کے بعد کہتا ہے میں نے انہیں کہا کہ مجھے پہلے دن کیوں نہیں چھوڑ دیا. تو زعیم لغاری کہتا ہے شاید, کہتا ہے ان کی جانب سے مجھے کہا کہ ہمیں یہی کہا گیا تھا. تو کیا ہمارے جو لوگ اٹھا رہے ہیں, میں اس تکلیف میں اس بات کہ یار ایک نیو نارمل بنتا جا رہا ہے کہ یہاں مریم نواز صاحبہ اتنی وہ ہو گئی ہیں, فیورٹ ہو گئی ہیں کہ یعنی پہلے اداروں پہ تنقید کرنے پہ بندے اٹھائے جاتے تھے, اب مریم نواز پہ تنقید کرنے سے بندے اٹھائے جاتے ہیں. یعنی کہ یار چل کیا رہا ہے, یہ کیا چل رہا ہے ہمارے ملک کے اندر. یعنی کہ مریم نواز پہ تنقید کرنے سے آپ کو اٹھا لیا جائے گا اور آپ کو واش روم کا گندا پانی پلایا جائے گا, اور یہ ساری چیزیں آپ کے ساتھ کی جائیں گی. تو یہ صورتحال ہے. دوسری ناظرین کرام خبر اور بھی امپورٹنٹ سن لیجئے, ایک اور اہم خبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنے والی ہے. وہ خبر ناظرین کرام یہ ہے کہ اس وقت انٹرنیشنلی پاکستان کے لیے کافی جو ہے نا وہ زمین گرم ہو چکی ہے, معاملات کافی گڑبڑ ہو چکے ہیں. خاص طور پر جو 2 اشخاص ہیں, جو ولسن اور جو جیک برگمن ہیں, یہ دونوں جو ہیں وہ ایکٹیولی اس بارے میں کام کر رہے ہیں. اور جو ولسن ہے وہ تو اس بارے میں بات کر رہے ہیں کہ اگر نہیں عمران خان کو جو ہے جن لوگوں نے اندر ڈالا ہے ان کو ان کی جو ہے ان کے اوپر پابندیاں ان پاکستانی شخصیات کے اوپر پابندیاں لگائی جائیں گی. اور ان سب سے اوپر جو بڑی بات ہوئی ہے وہ جے ڈی وینس جو کہ ان کے امریکی نائب صدر ہیں, انہوں نے بھی کہہ دیا, انہوں نے کہا کہ آپ اپوزیشن لیڈر کو جیل میں ڈال دیں گے یا آپ لکھنے والے صحافی کو جیل میں ڈال دیں گے تو ہم اس کے اوپر بولیں گے. تو اوور آل ناظرین کرام ایک ماحول بن چکا ہے ایسا کہ لگتا یہ ہے کہ امریکہ سے جو ایک بڑا سخت پیغام جو ہے وہ آ رہا ہے پاکستان کے لیے. اور پھر آپ کو پتا کچھ ملاقاتیں یہاں پر بھی ہو چکی ہیں, خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے وزیر داخلہ سے جو قائم مقام ہماری امریکہ کے سفیر ہیں یہاں پر, ان سے بھی ان کی ملاقات ہوئی اور اس کے اندر بھی کچھ جاری بات چیزیں شیئر ہوئیں. IMF کا وفد ہو یا یورپی یونین کا انسانی حقوق کا نمائندہ ہو, تو کافی زیادہ جو ماحول ہے وہ گرم ہونا شروع ہو چکا ہے. سو اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم اپنے مسئلے بذات خود ہی حل کر لیں, ہمیں باہر سے کسی پریشر کی ضرورت ہی نہ پڑے. لیکن میں حیران ہو رہا ہوں کیا مطلب چل کیا رہا ہے کہ ہم کیسے اپنے مسئلے حل کریں گے. یہاں پر تو آج تک ایسا نہیں ہوا کہ کسی سیاستدان پر تنقید کرنے سے بندے اٹھائے جائیں, اب تو یہ بھی ہونا شروع ہو گیا. اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کے اوپر رحم فرمائے. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ.